अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ वो है कि सास बहू का रिश्ता जो है ना उसको हम बेहतरीन कैसे बनाएं। बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और ये रिश्ता बेचारा जो है ना सदियों से बदनाम है। हर ज़माने में जो है ना इसके ऊपर जो है ना बहुत ज़्यादा इसको नेगेटिव समझा जाता है। तो मेरा मानना ये है कि अगर आप किसी भी रिश्ते की जो है ना उसकी साइकोलॉजी को समझ जाओ, उसकी डेप्थ को समझ जाओ ना, तो किसी भी रिश्ते को बेहतरीन बना सकते हो। और इंशाल्लाह इस रिश्ते को भी आप बेहतरीन और आइडियल बना सकते हो अगर आप इसकी डेप्थ में जाके इसकी इमोशंस को लर्न कर जाओ। क्योंकि देखिए एक आम सा जुमला बहुत हम सुनते रहे कि हर लेडी जो है वो ये कहती सुनाई देती है, जब मैं बहू थी तो सास अच्छी नहीं मिली और अब मैं सास बनी हूँ तो मेरी बहू अच्छी नहीं है। तो ये कि आप तो हमेशा ही अच्छी थी, बस ये कि दोनों तरफ से आपको जूते पड़े, सास से भी मारे, अब नीचे से बहू के भी पड़ रहे हैं। तो ये चीज़ जो है ना ये एक मिसकॉन्सेप्ट है, ये एक गलत कॉन्सेप्ट है। ठीक है, हर रिश्ते को अच्छा बनाया जा सकता है, हर रिश्ते को आइडियल बनाया जा सकता है। बस सीखना चाहिए कि हम इस फ्रिक्शन को किस तरह से कम करें। और वो अगर अंडरस्टैंड कर जाएंगे एक दूसरे के पर्सपेक्टिव्स को और इस साइकोलॉजी को अगर हम समझ जाएंगे तो फिर ये कि इंशाल्लाह इसको हम बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो चलें पहले हम देखते हैं सास का पर्सपेक्टिव क्या है, उसकी तरफ से वो क्या होता है। जब वो बेटे की शादी करती है तो क्या है, उसको अपनी इनसिक्योरिटीज़ पड़ जाती हैं। ठीक है, अब ज़ाहिर है उसका टाइम डिवाइड हो गया। पहले जो बेटा उसके साथ बहुत टाइम स्पेंड करता था, अब जो है कि उसको उसका डिवाइड हो गया, उसने बीवी को भी बहुत टाइम देना है, बल्कि ज़्यादा टाइम देना है। तो अब सास के पास बैठने का टाइम जो है उसका कम हो गया है। जो वो माँ के साथ स्पेंड करता था उसमें कमी आ जाती है। एक तो टाइम का इशू हो जाता है और दूसरा ये कि सास को जो है ना वो लगता है कि मेरा बेटा मुझसे दूर ना हो जाए, ये जो नई आई है पता नहीं ये हमारे दरमियान में वॉल्स ना खड़ी कर दे, ये मेरे बेटे को लेकर अलहदा हो जाएगी, वो मुझे मिलने नहीं देगी। बहुत सारी उसके अंदर ना इनसिक्योरिटीज़ आ जाती हैं। और फिर ज़ाहिर है वो ओल्ड एज में भी जा रही है, उसको ये भी होता है कि ये हमारा बुढ़ापे का सहारा, हमने इसको पढ़ाया लिखाया कि कल को हम ओल्ड होंगे, हमें कोई फाइनेंशियल इश्यूज़ आ गए तो ये हमारा सहारा बनेगा, हमारी केयर करेगा। अब ये ना हो कि हमसे दूर चला जाए और ये जो है ना ये हमें छुड़ा के ले जाए। तो ये होता है सास का उसके इनसिक्योरिटीज़। और उसमें फिर वो क्या करती है, कई दफ़ा वो अटेंशन सीकिंग बिहेवियर शुरू कर देती है। कई दफ़ा जो होता है वो ऐसे सिचुएशंस भी क्रिएट कर सकती है कि वो बेटा जो है वो माँ की तरफ तवज्जो करे, उसकी तवज्जो लेने के लिए वो कुछ कर भी सकती है हरकतें ना। तो और लेकिन कई दफ़ा वो वाकई कभी वो बीमार भी हो सकती है, जेन्युइन बीमारी भी हो सकती है। जाहिर है ओल्ड एज आ रही है, इंसान की मशीन जो है, बॉडी की मशीन जो है वो तो कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाती है, वो हो भी सकती है। तो बहरहाल दोनों सिचुएशंस हो सकती हैं कि क्या वो एग्जैजरेट कर रही हैं या फिर ये कि वो वाकई उतनी ही बीमार है जितना कि वो शो कर रही हैं। तो ये कि इस तरह से इनसिक्योरिटीज़ की वजह से कुछ ऐसे बिहेवियर्स भी आ सकते हैं। तो ये तो हो गया सास का पॉइंट ऑफ व्यू। अब हम बहू का देखें तो बहू जो है वो जब नई शादी होती है उसको लगता है कि ये हस्बैंड जो है मेरे साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करे, मेरे साथ बॉन्डिंग बने, मेरा दुख सुख का साथी है, जो हमारा लाइफ पार्टनर है, तो हमें एक दूसरे के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहिए। और बहू से भी बर्दाश्त नहीं होता कि उसको कोई और जो है ना रिश्ता जो है ना वो नज़र आए, ख़ास तौर पे सास का या ससुराल वालों का। तो उसको लगता है कि पूरा टाइम जो है ना बस अब मेरा ही है। तो शी बिकम्स वेरी पोजेसिव कि बस अब ये जो है ये अब मुझे पूरा टाइम देना चाहिए, मुझे पूरी तवज्जो देनी चाहिए। और वो भी कुछ कर सकती है, कुछ ना कुछ वो भी अटेंशन सीकिंग बिहेवियर्स कर सकती है, कुछ उल्टे सीधे सिचुएशंस बना के या इल्ज़ाम लगा के। तो इस तरह से वो भी जो है ना वो सिचुएशंस बना सकती है और अपने हस्बैंड को जो है ना वो थोड़ा सा उसके भी ब्रेन में ये बातें डाल सकती है कि आपकी मॉम जो है वो इस तरह से ठीक नहीं कर रही है, ऐसा नहीं कर रही। तो वो भी अटेंशन सीकिंग बिहेवियर्स में जा सकती है। तो दोनों अटेंशन सीकिंग बिहेवियर में जा रहे हैं। अब देखें इसका सोल्यूशन क्या है। आप बॉय को तो समझे, वो बेचारा तो पेंडुलम बना होता है, वो कभी माँ की तरफ कभी बीवी की तरफ, वो किधर जाए तो जाए कहाँ बेचारा। तो ये है कि उसको जो है वो अब देखिए वो सबसे ज़्यादा मुश्किल में है क्योंकि वो दोनों रिश्ते जो हैं ये दोनों उसके लिए बहुत रिस्पेक्ट के हैं, मोहब्बत के रिश्ते हैं। तो वो उसको समझ नहीं आती कि मैं किसका साथ दूँ किसका ना दूँ। तो आप दोनों से प्यार करते हो ना तो उसको इम्तिहान में ना डालो। देखें बहू को भी सोचना चाहिए कि अगर वो उसके कहने में आके या वो किसी वजह से माँ के साथ बदतमीज़ी कर देता है तो फिर ये कि वो अल्लाह को जवाब देगा कि माँ से बदतमीज़ी की है। और फिर इसी तरह अगर वो माँ के कहने में आके अगर बीवी के साथ बदतमीज़ी कर जाता है तो बीवी के भी बहुत हकूक़ हैं। तो दोनों के अपनी अपनी जगह हकूक़ हैं। तो दोनों को आपस में के मामलात खुद ही सॉल्व करने चाहिए, बेटे को बीच में नहीं घसीटना चाहिए क्योंकि उसके लिए दोनों बहुत इंपॉर्टेंट जगह हैं और दोनों ही बहुत ही मोहब्बत के और एहतराम के रिश्ते हैं।
اور یہ کہ وہ دونوں جگہ اگر وہ کسی کے حقوق میں کمی کرے گا تو اللہ کو بھی جواب دے ہوگا. تو اس کو بیلنس کرنا آنا چاہیے. لڑکوں کو ویسے میں کہتی ہوں کہ ان کو اتنا میچیورٹی ہونی چاہیے اور اس کو بیلنس کرنا آنا چاہیے. اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ دونوں ان سے کہہ دینا چاہیے کہ آپ لوگ اپنے پرابلمس ہیں نا خود سالو کریں. تو آپ دونوں جو ہے میرے لیے قابل احترام ہیں. تو یو کین سالو یور پرابلمس یور سیلوز، یو آر بوتھ میچیور اینڈ ایڈلٹس. تو مجھے مت اس میں ڈالیں. تو لڑکا یہ کہہ کے دونوں لیڈیز سے علیحدہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ خود ہی سالو کریں اپنے پرابلمس، میں نہیں سننے والا. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے وہ ان کو بیلنس کر سکتا ہے. اور دوسرا یہ کہ بہو کو میں کہتی ہوں کیونکہ وہ ینگ ہے، ایک جنریشن گیپ بھی ہے، اس کو اپنی ماں کی جگہ ہی سمجھ لے. اور یہ کہ وہ ماں تو نہیں ہو سکتی لیکن ماں کی جگہ سمجھ لے. اسی طرح ساس بھی سوچے وہ بیٹی تو نہیں ہے لیکن بیٹی کی جگہ سمجھ لے. دونوں ایک دوسرے کو جگہ دیں. ان کے دونوں کے علیحدہ علیحدہ باکسز ہیں، ان کا آپس میں کچھ بنتا ہی نہیں ہے. یہ جیلسی اور یہ جو فیئرز ہے، یہ خوف ہے کہ یہ مجھے گھسیٹ لے گی ادھر بیٹے کو، اور اس کو خوف ہے کہ بیٹا مجھے توجہ نہیں دے گا، میرا ہسبینڈ مجھے توجہ نہیں دے گا، ماں کے پیچھے لگ جائے گا. تو یہ خوف نکال دینے چاہیے. ٹھیک ہے. دونوں کو ایک ٹیم کی طرح کام کرنا چاہیے. دونوں ایک ہی گھر میں رہتے ہیں یا ایک ہی خاندان کے ہیں. اللہ نے چوز کیا آپ کو اس خاندان میں، آپس میں آمنے سامنے اللہ تعالیٰ لے کر آئے ہیں. تو یہ کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی رضامندی تھی کہ آپ نے اس گھر میں جانا تھا. تو یہ کہ دونوں کو سوچنا چاہیے، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور یہ کہ بچے کی خاطر جس سے آپ پیار کرتے ہو اس کے مینٹل ہیلتھ کے لیے ضروری ہے کہ آپ دونوں اپنا ریلیشن شپ جو ہے نا وہ امپروو کر جائیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جہاں پہ ماں میں اور بیوی میں دوستی ہوتی ہے وہاں لڑکے بہت ہیپی ہوتے ہیں. وہ بیچارہ جو ہے وہ باہر بھی جائے، جاب کرے، وہاں پہ کتنے اس کو زیادہ کتنے لوگوں کا فیس کرنا پڑتا ہے، کیا کیا باتیں سننی پڑتی ہیں. تو جب وہ گھر آئے تو گھر میں ایک اور وار سٹارٹ ہوئی ہے. تو وہ بیچارہ کہاں جائے. تو اس کو ایک سیف سپیس چاہیے، ایک اس کو سکون کی جگہ چاہیے. تو ماں اور بیوی جو ہیں دونوں کو چاہیے کہ اپنے تعلقات ٹھیک کریں تاکہ بیٹے کو جو ہے سکون کی جگہ دیں. باہر کے جو سارے بیچارہ غبار لے کر آتا ہے تو آگے کم سے کم یہاں پہ آ کے وہ دھو تو سکے، وہ اپنی پریشانیاں کسی کے ساتھ وہ شیئر تو کر سکے. یہاں آتا ہے تو نئی پریشانیوں کا ایک پنڈورا باکس کھلا ہوتا ہے. تو یہ دونوں کو چاہیے کہ دونوں جو ہیں اس بچے کو، اس لڑکے کو ایک سیف سپیس دیں، ایک سکون کی جگہ دیں. کیونکہ دیکھیں اگر خدا نہ خواستہ وہ اگر اس کو وہاں نہیں ملتی تو وہ کئی کچھ پھر باہر ڈھونڈ سکتا ہے. وہ خدا نخواستہ کوئی ایکسٹرا میرٹل افیئر میں پڑ سکتا ہے، وہ کچھ اور چکروں میں پڑ سکتا ہے کہ یہ گھر میں تو جانا دینا ایک مصیبت ہی ہے، ایک اور وار زون میں جانے کی بات ہے. باہر بھی میں اتنے اپنے باس کی باتیں سنوں، اپنے کولیگس کی باتیں سنوں، گھر جا کے میں یہ باتیں سنوں، تو اس سے بہتر میں کہیں اور ہی جو ہے نا میں سکون ڈھونڈتا ہوں. تو دونوں کو چاہیے کہ ایسی سچویشن میں نہ ڈالیں اور ایک دوسرے کو سمجھیں. ہر کوئی ڈفرینٹ ہوتا ہے، ڈفرینٹ جو ہے نا پرسنالٹیز کو سمجھیں اور ایک دوسرے کو جگہ دیں. کوئی کہیں نہیں جاتا، ہر رشتہ برقرار رہتا ہے اگر آپ اس کو پیار، محبت اور عزت کے ساتھ کرو اور معاف کر دیا کرو. کچھ پاسٹ میں ہو گیا تو اس کو معاف کر دو اور پریزنٹ اور فیوچر کو اچھا بناؤ اور ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے. کوئی کسی کو چھڑا کے نہیں جا سکتا، چھوڑنا بھی نہیں چاہیے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ قطع تعلقی کرنے والا جو ہے وہ جنت میں نہ جائے گا. تو ان رشتوں میں آپ قطع تعلقی نہیں کر سکتے، آپ ان کو چھوڑ نہیں سکتے. تو ان کو اچھا بنائیں، خوبصورت بنائیں، ان کی سائیکالوجی کو سمجھیں، ایک دوسرے کی انسیکیورٹیز کو سمجھیں اور اس کے اوپر کام کریں. تو انشاءاللہ سب بالکل ٹھیک ہو جائے گا. آپ کا گھر جو ہے وہ جنت کا نمونہ بن جائے گا. تو آئی ہوپ اس سے آپ نے پوائنٹس لیے ہوں گے. تو ٹیک کیئر. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.